जी, तो आज बात करेंगे बदले-बदले से नज़र आते हैं मेरे सरकार, मिज़ाज भी बदल गए हैं। बस क्या ही मैं कहूँ कि ये तब्दीली वैसे है बड़ी अच्छी। तो कल भी मैंने अपनी वीडियो में बोला था कि अंबर नाज़ ऑफ़िशियल का हो चुका है दूसरा जन्म और जो अभी इसकी वीडियो आई है, ठीक है? फ्रेश वीडियो जिसमें ये गुड न्यूज़ दे रही है, सुना रही है खबर कि मेरी नंद के यहाँ जो है वो बेटी पैदा हुई है। तो इसमें इस वीडियो में तो बड़ी ही कोई ख़ास किस्म की तब्दीलियाँ नज़र आई हैं, ख़ास किस्म की। अब ये सॉफ्टवेयर क्या ससुराल वालों ने अपडेट किया है क्योंकि जो ससुराल है ना, वो ससुराल ही होता है। बड़ी-बड़ी बिगड़ी-बिगड़ी लड़कियों को भी सुधार लेता है, हैं? टेढ़ी लड़कियों को भी सुधार लेता है। तो क्या ये उसका असर है? या फिर भाभी जान असरअंदाज़ हो रही हैं? क्योंकि आप सब लोग जानती हैं कि भाभी पे जितने ज़ुल्म के पहाड़ ढाए जाएँ ना, भाभी टस से मस नहीं होती, ऑल राउंडर है भाभी, हैं? वो सारे काम कर लेती है लेकिन वो उफ़ नहीं करती, ये नहीं कहती मैं थक गई हूँ, ये नहीं कहती कि मैं मुझसे ये काम नहीं होता। हर काम खुश उसलूबी से कर लेती है और शिकवा नहीं करती और तारीफ़ें भी बटोर लेती है, ठीक है? हमेशा ही नंदों को बुरा-भला कहा जाता है, हमेशा ही कुमकुम तारीफ़ें बटोर लेती है, तो कहीं यही चीज़ें तो हमारी नंबर नाज़ ऑफ़िशियल पर असरअंदाज़ नहीं हो गईं। कहीं भाभी का रंग नंद पे चढ़ने तो नहीं लगा। अभी आपने देखा कुछ दिन पहले कि भाभी के साथ कितना प्यार जताया जा रहा था। तो इसी बात का करते हैं जी खुलासा। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो कल भी मैंने आपको बताया था कि हमारी अंबर नाज़ ऑफ़िशियल क्यूट प्यारी चुन्नी-मुन्नी है जो बिल्कुल अभी ताज़ी-ताज़ी क्या कहते हैं चूज़ी अंडे से निकली है, जो अभी पिछले 3 साल से सिर्फ़ 24 साल की हुई है और 25 साल की होने में अभी उसको 2-4 साल मुझे लगता है दरकार रहेंगे। तो लिहाज़ा इतनी मासूम, इतनी चुन्नी, इतनी मुन्नी है जिसकी ज़ुबान जो है ना अपने कंट्रोल में नहीं थी और आए रोज़ लोगों से तू तड़ा, ये वो, ऐसे-वैसे किसी को बेऔलादी के ताने तो किसी के बददुआएँ तो किसी को कुछ तो एकदम से आखिर ऐसा क्या हुआ कि जो कल तक रो रही थी कि मेरे साथ इंसाफ नहीं हो रहा इस घर में। इस घर के लिए मैं इतना कुछ करती हूँ हैं, बिजली के बिल आधे देती हूँ, ग्रोसरी में आधा खर्च करती हूँ, बच्चे की शॉपिंग खुद करती हूँ, यहाँ तक कि सोलर सिस्टम लगवाने में भी मैंने अपनी एक अमाउंट जो है वो अपने हस्बैंड को दे दी। पर मुझे कोई एप्रिशिएट नहीं करता, कोई मेरी तारीफ़ नहीं करता, कोई मुझे ये नहीं कहता कि तुमने बड़ा अच्छा काम किया है। और सिर्फ 30,000 के लेंस की जब बात आती है, जब खुद पे खर्चा करने की बात आती है तो हस्बैंड साहब नाराज़ हो जाते हैं, मूड ऑफ हो जाता है और मुझे साफ साफ मना कर देते हैं कि इतना बड़ा खर्चा मैं लेंस पर नहीं करूँगा। ठीक है, तो अभी 2-4 दिन पहले तक तो अंबर नाज ऑफिशियल के हस्बैंड जो हैं वो मतलब उनके साथ इस तरह का सलूक कर रहे थे। और आज आज की बात मैं बताती हूँ, उससे पहले बताती हूँ सास ससुर का। अभी कुछ दिन पहले ही हमारी स्वीट अंबर जी, हमारी प्यारी शहज़ादी, ठीक है, हमारी चूज़ी, कह रही थी कि भई जो मेरी परेशानी में मेरे साथ खड़ा रहा, मेरा बच्चा पैदा हुआ, जो मेरे साथ खड़ा रहा वो मैं सारी ज़िंदगी नहीं भूलूँगी और जिसने मेरा साथ नहीं दिया, अपने कामों में बिज़ी रहे, मैंने उनसे ज़िक्र भी नहीं किया अपनी तकलीफ़ का कि मैं कितनी तकलीफ़ में हूँ। वो मेरे दिल पे बातें नक़्श हो गई हैं, मैं कभी भी भूलूँगी नहीं, लेकिन इतनी जल्दी भूल गई, हैं? है ना अजीब बात? अब आप मुझे बताएँ ना कि ये किस चीज़ का असर हो गया है? कोई समझ नहीं आ रही रातों-रात, मतलब कि क्या तब्दीली आ गई है। उसके बाद हमारी प्यारी चूज़ी अंबर नाज़ ऑफ़िशियल जिसने कहा था कि ये मैं लास्ट टाइम भाभी के घर जा रही हूँ, पहली और आखिरी बार, बस इसके बाद नहीं, ख़त्म शुद। लेकिन चली गई, अजीब बात है? है ना अजीब बात? तो उसके बाद जी अंबर नाज़ ऑफ़िशियल हमारी प्यारी मुन्नी जो कल तक कह रही थी, मेरी सासू माँ कहती है अपना-अपना काम, अपना-अपना कमाओ ते अपना-अपना खाओ ते अपना-अपना काम करो, अपना-अपना बच्चा आप सँभालो। हुँ? आज वो कुछ और कह रही है वीडियो में। मुहतरमा इरशाद फरमाती हैं, इब्राहीम पे जानवारी करती हैं आंटी अंकल, इब्राहीम से इतना प्यार करते हैं, सारा दिन इब्राहीम जो हैं वो अपनी दादी दादा के पास रहते हैं। वाह क्या बात है, मैं सदके मैं वारी मैं कुर्बान। पहले तो मैं कहूँगी कि ये तब्दीली तो बड़ी अच्छी है, बहुत अच्छी है, ठीक है, जितना भी सराहा जाए कम है। फिर चाहे ससुराल वालों ने ही सॉफ्टवेयर अपडेट किया है, शोहर ने लगामें कसी हैं, या फिर कुमकुम की क्या कहते हैं भाभी के जो असरात हैं वो इस पे भी नमूदार हो रहे हैं।
لیکن جو بھی ہے اچھا ہے، ٹھیک ہے، جو بھی ہے اچھا ہے۔ اب یہ اچھا اچھا بولے گی تو کوئی بھی اس کو برا برا نہیں بولے گا، کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ منی چنی تو نے آج ساس سسر کی برائی کیوں کی، منی چنی آج تو نے شوہر کی کیا کہتے ہیں بینڈ بجا دی ہے، منی چنی آج تو نے بھابھی کو بیچاری کو پھر سے رگڑا لگا دیا۔ تو پھر کیوں ہم کہیں گے؟ نہیں کہیں گے، بالکل بھی نہیں کہیں گے۔ لیکن رک جائیں، ابھی پارٹی شروع ہوئی ہے، پارٹی ختم نہیں ہوئی، ابھی تو یہ شروعات ہیں۔ ابھی یہ وہ ہماری پیاری سویٹی امبر ہے جو پل میں تولا پل میں ماشا، صبح اور شام اور صبح اگر وہ کہتی ہے نا کہ میں چاہتی تو گاڑی بھی لے سکتی تھی ہے، سب لوگ مجھے کہہ رہے تھے گاڑی لے لو، گاڑی کی مجھے ضرورت بھی تھی، لیکن میں کیا کرتی، میرے ساتھ چھوٹے بچے کا ساتھ ہے، اگر میں اپنے چھوٹے بچے کے لیے سولر سسٹم نہ لگاتی تو میرا بچہ میرے ساتھ گرمی میں پگھلتا رہتا۔ تو بجائے اس کے کہ میں گاڑی لیتی، میں نے فیصلہ کیا سولر لینے کا، اور اس پوری ویڈیو میں محترمہ نے یہی فیل کروایا کہ جناب عالیہ نے خود سارا سسٹم جو ہے وہ لگوایا ہے، کیونکہ بھئی جو سرکاری جاب کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ کہاں اتنا بڑا سسٹم افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں تو یہی سمجھ رہی تھی، اور اس پہ میں نے ویڈیو بھی بنائی، اور میں نے کہا بیچاری کتنی اچھی ماں ہے کہ اپنے خواہش کو مار کے ہیں اپنے بچے کے لیے، اس نے یہ نہیں کیا کہ میں کار لے لوں، اپنے بچے کی خاطر قربانی دی، اور ماں ہونے کا اس نے حق ادا کر دیا۔ میں نے ویڈیو بھی بنائی تھی، لیکن نیکسٹ ڈے تو حالات ہی چینج ہو گئے۔ نیکسٹ ڈے ہماری منی چنی آ کے ارشاد فرماتی ہیں وہ تو ہم نے دونوں نے لیا ہے، میں نے اکیلے نے نہیں لیا، وہ تو ہم دونوں نے لیا ہے، میرے ہسبینڈ کو میں نے کہا کہ پہلے ہم مل کے سولر سسٹم لگواتے ہیں، اس کے بعد کوئی ہم اور کام کریں گے، کیونکہ ہمارے گھر میں کیا کہتے ہیں گرمی بہت ہوتی ہے۔ ویسے تو شاہزیب نے سارے انتظام کر رکھے تھے کہ امبر کو کوئی مسئلہ نہ ہو، لیکن یو پی ایس سے گزارا نہیں ہوتا۔ میں تو ہوں اے سی میں رہنے کی عادی، واو کیا بات ہے۔ اور اسی طرح آپ کو پتہ ہے وقتاً فوقتاً اپنے شور کو نیچا دکھاتی رہی ہماری امبر، لیکن اب ایک دم سے جیسے ہی رمضان آیا ہے نا تو سب اچھا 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 ہو گیا ہے، واو کیا بات ہے۔ تو بڑی اچھی بات ہے جی، اگر میں کہتی ہوں نا کہ انسان جتنا بھی ٹیڑھا ہو نا، اور اگر اس نے گھر بسانا ہے تو پھر وہ ٹیڑھی لڑکیاں ان کو سیدھا ہونا ہی پڑتا ہے۔ کم کی مثال لے لیں، اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ کیوں کہہ رہی ہیں کہ وہ بازار جاتی ہے، تو میں کیوں نہ کہوں، ابھی آپ کے سامنے ہے سب کچھ۔ برچن انٹی کی بیٹیاں گئی، ان کے شوہر ان کے ساتھ گئے، تحفظ اپنے نگرانی میں ان کو لے کے گئے، دونوں نے بھابھیوں کی عید کی شاپنگ کی، دونوں کے ہسبینڈ ساتھ تھے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے تو نہیں کہا اپنی بیویوں کو کہ چلو کیمرہ اٹھاؤ اور خود منہ اٹھا کے چلی جاؤ، ٹھیک ہے، کسی بچے کو ساتھ لو، کسی بھائی کو ساتھ لو، بھائی اگلے خود جاتے ہیں اور خود شاپ جو بھی وہاں پہ خریداری کرتے ہیں نا، اگلے خود بات کرتے ہیں، بیویوں کو کہتے ہیں بس تم لوگ چیز پسند کرو، ٹھیک ہے، ریٹ کرنا اور باقی سب وہ کرتے ہیں، لیکن کم کے تو بھائی ناراض ہی کیا کہتے ہیں انداز ہی نرالے ہیں۔ وہ تو ہماری برچن آنٹی سے بھی ایک ہاتھ آگے ہے، ایک ہاتھ نہیں بلکہ میں تو کہوں گی 10 ہاتھ آگے ہے۔ اتنی کوئی اعلیٰ ٹریننگ کر دی ہے باورچن نے اپنی بہو کی کہ باورچن اب گھر میں سکون سے بیٹھ کے جو ہے نا زندگی گزار سکتی ہے، کہ کچھ بھی لینا ہونا بول دو بھائی جا بہو لے کے آ، کیونکہ بہو صاحبہ جو ہیں ان کو ہسبینڈ کی تو کوئی فکر نہیں ہے، کسی اور کی تو کوئی فکر نہیں ہے، بس بچوں کو ٹیوشن بھیج دیا یا اماں کے گھر چھوڑ دیا، چلو جی بازار، اور ہماری کم کو بارگیننگ کر کے پھر پھرا کے ٹائم ویسٹ کر کے بازار میں مزہ آتا ہے، سکون آتا ہے۔ اور انٹی کی بیٹیاں یہاں پہ تو بھائی تعریف بنتی ہے، کیونکہ رش جو ہوتا ہے بازار جو ہوتا ہے یہ شیطان کا پسندیدہ جو ہے نا وہ جگہ ہوتی ہے، اسی لیے بازار میں بھی جاتے وقت دعائیں پڑھنی چاہیے کچھ ایسی کہ اس طرح کی جگہوں پہ نیک لوگوں کا دل نہیں لگتا۔ تو پھر میں تو کہوں گی نا کہ بھی انٹی کی بیٹیاں تو بڑی نیک ہیں، بڑی اچھی ہیں، بڑی پوتر ہیں، کہ وہ تو بازار جاتے ہی گھبرا جاتی ہیں، وہ کہتی ہیں ہائے ہائے ہم تھک گئے، ہائے ہائے کدھر آ گئے، اتنا رش ہے، بڑی مصیبت میں پڑ گئے ہیں جی، بڑے اوکھے ہو رہے ہیں جی ہیں۔ لیکن جب کم جاتی ہے، کم کے لیے سب کچھ شانت، اس کو رش بھی اچھا لگتا ہے، اس کو شور شرابہ بھی اچھا لگتا ہے، اس کو بازار میں گھومنا بھی اچھا لگتا ہے، اس کو بارگیننگ کرنا بھی اچھا لگتا ہے۔ واو کلیپنگ ہونی چاہیے، کیا بات ہے، میں کہتی ہوں آل راؤنڈر ہے یہ ہماری باورچن آنٹی کی چہیتی بہو ہیں۔ لیکن جی ایک غیرت ہوتی ہے نا جو مجھے کہیں نہ کہیں باورچن آنٹی کے دمادوں میں تھوڑی نظر آئی ابھی، کہ وہ اپنی بیویوں کو اتنی بھی انہوں نے چھوٹ نہیں دے رکھی، اتنی بھی کھلی آزادی نہیں دے رکھی کہ جاؤ جی لو اپنی زندگی، کر لو جو کچھ کرنا ہے۔ لیکن باورچن آنٹی کے گھر میں تو مجھے یہی دیکھنے کو مل رہا ہے، اس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بھئی ادھر تو لگامیں فل جو ہے نا ڈیلی چھوڑی ہوئی ہیں باورچن کے بیٹے نے، اس کو کوئی پرواہ نہیں، بس اس کو یہ ہے کہ بیوی ڈالرز کماتی رہے اور مجھے ٹھساتی رہے۔
तो अब क्या कहते हैं जी कि बच्चन की छोटी बेटी इतनी सियानी हो गई है कि अपनी सास से पूछ के ये बात रिवील कर रही है कि मेरी नंद के यहाँ बेटी पैदा हुई है। हालांकि ये लोग इतने कंटेंट की इतनी ये भूखी हैं कि इसका बस चलता तो ये उसकी प्रेगनेंसी भी शो करती, सब कुछ दिखाती, लेकिन ना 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 भाई अगलों ने अब लगामें कसी हुई हैं। मजाल है कि उनकी इजाज़त के बगैर कोई घर का राज जो है सोशल मीडिया पे लेके आए, अंदरूनी बातें लेके आए। अब सासू माँ ने इजाज़त दी तो मुहतरमा ने आके सबको बताया। तो ये होती हैं अच्छी बहुएं। वो ज़रूरी नहीं कि भाई हर बात में हाँ मिलाई जा रही है, हाँ में हाँ, तो हम सारे कुमकुम को ही अच्छा समझते रहे। ना ना ना, ऐसे नहीं होता। वो सास और वो अच्छी बीवी नहीं है। अच्छी बीवी होती तो वो सास की हाँ में हाँ मिलाने के बजाय शोहर की हाँ में हाँ मिलाती। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।